बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वाकई ये हुकूमत ने सज्जी दिखाकर कब्बी मारी है। और अगर आज की तारीख में भी पूछा जाए तो हुकूमत इन तमाम बातों को निगेट ही करेगी, लेकिन जनाब, जजिस की तैनाती से लेके चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट तक तमाम की तमाम एक गेम उल्टा के रखी है जी, बाकायदा तौर पर। आपने वजीर कानून पे नहीं जाना, वजीर दिफा पे नहीं जाना, वजीर इत्तलात पे नहीं जाना। मैं बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये बिल प्लेस है, लेकिन एक ख़ास तरीके से। और जो मौलाना फजल रहमान साहब से मुतल्लिक गलत फहमियाँ थी या खुश फहमियाँ थी ना, नहीं, बहुत ज़बरदस्त खबरें जो मैंने आपके साथ कर दी। खैर, पाकिस्तान के सियासी निज़ाम से और जोड़ तोड़, जिसको ये लोग सियासत कहते हैं, उससे सड़ान की बदबू तो आ रही है, लेकिन वो कितनी गंदी बदबू है मैं आपको मज़ीद बताऊंगा। इमरान खान साहब की ज़मानत का मामला खुल गया जी। और ये ज़मानत भी ड्यू है क्योंकि ऑलरेडी जुडिशल पे है। और ये भी खबर आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा एक हुकूमत को एक पहिया जाम हड़ताल का सामना है जी, वो भी ज़्यादा दिन नहीं, सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर। इस खबर की भी डिटेल मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा अडयाला जेल में सिर्फ कैदी गैर महफूज नहीं है, जेल का अमला भी गैर महफूज है। ये मैं नहीं कह रहा, अदालत कह रही है। इसकी भी कुछ डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर करनी है। अहम व्लॉग होने जा रहा है, इसको आपने मिस नहीं करना। चैनल अगर आप रोज़ देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो ये बटन दबा दे चाले, ताकि आप सब्सक्राइब कर लें और मेरा आपका ये रब्ता रहे। कल तक वजीर कानून कह रहे थे कि हमारी हुकूमत की किसी किस्म की कोई इंटेंशन नहीं है। और और हुकूमत भी पूरी यही कह रही थी कि हम कोई जुडिशल पैकेज लेके नहीं आ रहे। और आज भी बात करें तो वो माशाल्लाह निगेट ही करते हुए नजर आएंगे, लेकिन आपको गेम बताता हूँ। वो यही कहेंगे हमारा कोई आईनी पैकेज लाने का प्लान नहीं है। खबर कंफर्म आपको दे रहा हूँ सर, कि आज कौमी असम्बली का प्राइवेट डे एजेंडा है। आज कौमी असम्बली का प्राइवेट डे एजेंडा है, और वो सारा आईनी पैकेज पर ही मुश्तमिल है। अभी पैकेज किसने पेश किया वो मैं आपको भी बाद में बताता हूँ। मुश्तमिल है। और दिलचस्प बात यह है कि प्राइवेट डे इजलास है और उसमें ये मामला प्लेस किया जाएगा। और इस इजलास में पेश किया जाने वाला एजेंडा हुकूमत कानून साजी के लिए पैक कर सकती है। वैसे इस इजलास में पेश किए जाने वाले एजेंडे का हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं होता, लेकिन ये सारी गेम इसी तरह ही प्लेस की जाती है। फिर आगे मैं आपको कुछ चीज़ें जो बताने जा रहा हूँ। इजलास में बिल मुतारिफ कराए जाते हैं। और अब देखिए हुकूमत उस बिल में से किस किस चीज़ को मुतारिफ करती है। हाँ, वजीर कानून अपनी जगह पे सही है, वजीर क्या हमारा कोई प्लान नहीं है। और किन का प्लान है ज़रा वो सुने जी। इस एजेंडे में नेशनल असम्बली की कंपोजिशन, जी एजेंडा जारी हो गया जी। इस एजेंडे में नेशनल असम्बली की कंपोजिशन और सेनेट की कंपोजिशन, यानी जो मखसूस नशिस्तें वो कम या ज़्यादा की जा सकती हैं। कौमी असम्बली के मेम्बरान की तादाद को कम या ज़्यादा किया जा सकता है, ये चीज़। सेनेट के अरकान की तादाद को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट की हदूद, मतलब वो जो आइनी अदालत है ना जनाब, वो भी एक मामला इसके अंदर है कि हदूदों का यूज़ क्या है। आइनी अदालतों को अलहदा कर दिया जाए, अपनी पसंद के 3-4 जज रख के आइन की तशरीह कराई जाए। अगर कई साहब बिलफर्ज रिटायर हो जाए तो फिर क्या करना है, उनको कहीं ना कहीं जॉब पे तो कपाना है, खिदमत इतनी ज़्यादा है। तो वो अलहदा करने वाला मामला ये है। इसके अलावा हाई कोर्ट्स के जजेस की अपॉइंटमेंट, अच्छा जी, ये सब चीज़ें शामिल हैं। यानी पूरा खदोखाल इनका तब्दील करने का प्लान है। मतलब जो बातें हो रही थी ना कि ये बिल पेश हो रहा है, जा रहा है, ये होगा, हुकूमत की इंटेंशन है, एजेंडा, वो सारी गेम थी। जरदारी साहब की मुलाकात मौलाना फजल रहमान के साथ भी एक पूरी गेम थी और उसने पूरा असर दिखाया, क्योंकि बिल कोई और पेश नहीं कर रहा सर, अदालती पैकेज का, आईनी पैकेज का। ये बिल पेश करने वाले प्राइवेट डे में मौजूद है नूर आलम खान साहब, जिसको पीटीआई अपना भगोड़ा तस्वुर करती है। और इस वक्त जमयत उलमा इस्लाम यानी मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी में ये शामिल है जी। मेंबर कौमी असम्बली नूर आलम खान साहब ने ये बिल पेश किया जी, जेर बहस है जी। और कहा जा रहा है कि वो जो कहा जाता है कि माने नहीं है मौलाना साहब, अब मैं क्या कहूँ, उन्हीं का बंदा सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती, इस हाई कोर्ट के जजेस के हवाले से उनकी तैनाती, कौमी असम्बली और सेनेट के हवाले से उसकी जो कंपोजिशन है खदोखाल, और किसे कहते हैं जुडिशल पैकेज या आईनी पैकेज जनाब। अब ये देखना है, यानी मौलाना साहब माने हुए हैं, क्योंकि मौलाना साहब का बंदा प्लेस कर रहा है तो अब क्या कहेंगे। मुझे मुझे तो कोई समझ नहीं आती कि मैं इसके अलावा क्या बात करूं, लेकिन मौलाना साहब इधर माने हुए हैं। तो सर, ये होती है सियासत, मैंने कहा था, जिसमें से सड़ांट की बदबू आ रही है। कहते कुछ और है, करते कुछ और है। और हाँ कहते हैं हाँ हमने तो नहीं कहा, अपनी जगह पे वो लोग भी सही है। लेकिन बहरहाल इस पैराई के ऊपर ये काम हो रहा है जी। और आज अब देखते हैं हुकूमत इसमें से पिक क्या करती है, और जिसको ज़ेर बहस लाया जाएगा। क्योंकि उतनी देर में वो जोड़ तोड़ तो चल रहा होगा, यानी ये समझ आ गई मौलाना साहब माने हुए हैं। अब वो है 4-5 बंदे, वो तोड़ने हैं।
وہ توڑنا کتنا مشکل ہوگا، وہ جو آزاد اراکین میں سے وہی سب سے بڑا معاملہ ہوگا۔ اور اس حوالے سے دال میں کالا پن ہے کافی زیادہ نا۔ خواجہ آصف صاحب سے بات ہو رہی تھی اینکر منصور علی خان صاحب کی، تو منصور علی خان صاحب نے پوچھا کہ کیا میں آپ کے کہنے پر پٹی چلوا دوں اپنے چینل پہ کہ اگلے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے؟ انہوں نے کہا نہیں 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 نہیں، ابھی اس میں کافی دیر باقی ہے، ابھی 2 ماہ پڑے ہیں، ابھی آپ پٹی نہ چلائیں۔ تو جب وہ اس طرح بات کرے تو منصور علی خان صاحب نے کہا تو ان باتوں سے تو پتہ چلتا ہے کہ ابہام پیدا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی نیت کچھ اور ہے، آپ لوگوں کا کچھ اور ہے، کیونکہ قاضی فیصل صاحب کا تو 2 ڈھائی مہینے پہلے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تھا۔ تو مطلب عزائم ان کے کچھ اور ہے یا کوئی ٹیسٹر ہے؟ بہرحال عزائم ہیں ان کے کچھ اور یا یہ ٹیسٹر لگایا جا رہا ہے، کیا جا سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کلنگ سمائل دے کے 2 دن تک ان کو پریشان کر سکتے تو ان کا بھی حق بنتا ہے کہ کچھ ایسی باتیں کریں ضرور۔ توشہ خانہ 2 کیس، عمران خان صاحب اور بشرا بی بی، انہوں نے ضمانت بعد از گرفتاری درخواست دائر کر دی ہے۔ پہلے تو اس کیس کی حیت کے حوالے سے چیلنج تھا، لیکن اب انہوں نے ضمانت قبل از گرفتاری اسلام آباد ہائی کورٹ میں جاری کی ہے، درخواست دے دی ہے جی۔ اور یہ ویسے بھی ریمانڈ پہ، ان کا جوڈیشل ریمانڈ پر ہے، ان کا جسمانی ریمانڈ نہیں ہے، اور جوڈیشل میں ضمانت ہو سکتی ہے، تو کبھی امکان ہے کہ ان کا اس میں ضمانت ہو جائے گی۔ ادھر لگتا ہے جماعت اسلامی صاحب کو، جماعت اسلامی کو باور ہو گیا ہے بہت اچھے سے کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہوا تھا۔ ہمیں تو پہلے دن سے تھا، لیکن اب جب عوام نے بتایا، پھر جب سارے مل کے بیٹھے تو پھر پتہ چل گیا کہ جناب اچھی خاصی ان کے ساتھ گیم ہوئی ہے۔ تو اب انہوں نے کچھ اس سبکی کو مٹانا تو ہے، ڈیفینیٹلی اچھی خاصی عوام کی طرف سے بڑی تنقید کہ یہ کیا بات ہوئی، آپ نے پنجاب کے لیے 2 مہینے کا ریلیف دیا، 2 مہینے کا کیا ریلیف ہوتا ہے؟ تو بہرحال اب حکومت کو ایک احتجاج کا سامنا ہے۔ جماعت اسلامی نے 28 اگست یعنی پرسوں ملک گیر پہیہ جام ہڑتال کی کال دے دی ہے۔ ملک گیر پہیہ جام کال یا ہڑتال کی کال دے دی ہے، مطلب عوام سے شدید رد عمل آیا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں یہ ہڑتال کتنی کامیاب ہوتی ہے اور یا کتنی ناکام ہوتی ہے۔ جماعت اسلامی ہے، پبلک سپورٹ ہے ان کے پاس۔ ادھر اشر شریف شہید قتل کیس، اس کی جوڈیشل کمیشن بنانے کے حوالے سے درخواست تھی حامد میر صاحب کی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس، تو اس درخواست پر فیصلہ محفوظ کر دیا گیا ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنانا ہے یا نہیں بنانا ہے۔ بہرحال ادھر وکلا نے کہا کہ دیگر جو صحافی قتل ہوئے ہیں ان کے اوپر سپریم جوڈیشل جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ بہرحال یہ فیصلہ بڑا اہم ہوگا اگر عدالت نے جوڈیشل کمیشن بنا دیا، اور کئی پردہ نشینوں کے نام بھی سامنے آ سکتے ہیں اگر کمیشن بن جائے تو۔ ہاں وہ رپورٹ ہو یا نہ ہو، اٹس اندر تھنگ، اگر کمیشن قائم ہوگا یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے ارشد شریف شہید قتل کیس کے حوالے سے۔ ٹھیک ہے جی، کیونکہ کینیا سے تو بات کلیئر ہو گئی، پتہ چل گئی کہ یہ بات سوچی سمجھی پورا پلان کے ساتھ تھا، یہ بات قتل خطا نہیں تھا۔ وہاں سے کینیا کی عدالت نے یہ بات پروو کر دی۔ اب پاکستان کے اینڈ پر ہے کہ کس طرح ارشد شریف کے ایک کی بجائے پاکستان کے مختلف شہروں میں ان کے اوپر ایف آئی آر تھی، کس طرح ان کو دباؤ اور پریشر بنایا گیا، کس طرح ان کو دبئی روانہ کیا گیا، پھر وہاں ویزے کی مدت کم، اور پھر کس طریقے سے ان کو کینیا بھیجا گیا۔ یہ پاکستان کی چیزیں اتنی آسانی سے سمجھنے والی ہے نہیں، اتنی آسانی سے سمجھ آتی نہیں ہے۔ تو یہ جوڈیشل کمیشن ہی ان تمام کوشچن مارک کو کچھ بھی نہیں بھائی، ارشد شریف کی والدہ اور ان کی بیوی اور ان کے بچوں کا تو انصاف ملے۔ پاکستان کی عوام تو ہے ہی ہے، ان کو تو پتہ چلے کہ بھائی یہ ہوا کیا ہے، یہ ہوا کیا ہے، تو یہ چیز ہے۔ اب آؤ ذرا ایک اور خبر، وہ جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نہیں تھے جن پہ جنرل فیض حمید کے ساتھ کنیکٹیوٹی بقول حکومت عمران خان صاحب کو فیسیلیٹیٹ کرتے تھے، جنرل فیض حمید کے پوسٹ ریٹائرمنٹ جو حرکات و سکنات تھی جس پہ آرمی ایکٹ ان کے اوپر لگا اور پتہ نہیں کیا چیزیں، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل محمد اکرم صاحب جو غائب ہوئے ہیں، ابھی تک کسی نے ذمہ داری نہیں لی نا ان کی گرفتاری کو، ڈیلی تو اغوا کا پرچہ ہے، ایف آئی آر ہے، تو ان سے متعلق بازیابی کی درخواست تھی لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ میں، اور ایمان مزاری صاحبہ وہ کیس ان کا کر رہی ہیں، تو میں کہا کسی کو نہیں پتا وہ کہاں ہے، تو ایمان مزاری صاحبہ کہتی ہے 14 اگست سے وہ غائب ہے اور پولیس اور کوئی ادارہ معلومات فراہم نہیں کر رہا۔ تو وہ کہتی ہے کہ ہمیں شک ہے، ان کے ان کی وکیل محمد اکرم صاحب کی جو وکیل ہے ایمان مزاری صاحبہ، وہ کہتی ہیں کہ 14 اگست سے وہ غائب اور ہمیں شک ہے وہ انٹیلیجنس ایجنسیز کی کسٹڈی میں ہے۔ تو عدالت نے کہا کس ایجنسی کی کسٹڈی میں ہے، تاکہ ہم ان کو نوٹس تو بھیج سکیں، عدالت مفروضوں پر تو کوئی ہدایت جاری نہیں کر سکتی۔ تو عدالت نے بہرحال سی پی او راولپنڈی کو 29 اگست کو طلب کیا، لیکن جو ریمارکس دیے ہیں وہ بڑے شاندار ہیں۔ عدالت نے کہا یہ نہایت سنجیدہ معاملہ ہے، اس کا مطلب ہے کہ اڈیالہ جیل میں، عدالت کہہ رہی ہے، قیدی سمیت عملہ بھی غیر محفوظ ہے، جیل حساس جگہ ہے، اور جیل کا افسر وہاں سے غائب ہو جانا یہ بات نہایت غیر معمولی ہے۔ میرے خیال ہے عدالت کے اس ریمارکس میں ہی نا
سب کچھ ہے، سب کچھ ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔